अमरीकी सदर ने एक मरतबा फिर से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की भी तारीफ करते हुए कहा कि पाकिस्तानी क़यादत के कहने पर प्रोजेक्ट फ्रीडम को रोका। अब दूसरी तरफ ईरान ने अमरीका पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया है। ख़ातमुल अंबिया सेंट्रल हेड क्वार्टर के तर्जुमान के मुताबिक अमरीका ने उनके जो मुख्तलिफ जज़ायर थे उनके साहिलों पर ख़ित्ते के कुछ ममालिक के ताउन से शहरी इलाकों पर फ़िज़ाई हमले किए हैं। तर्जुमान ने मज़ीद बताया कि ईरानी फ़ौज ने फौरी जवाबी कार्रवाई में आबनाए हुर्मुज़ के मशरिक़ और चाबहार बंदरगाह के जनूब में अमरीकी फ़ौजी जहाज़ों पर हमला किया, जिससे उन्हें खासा नुकसान पहुंचा। उन्होंने अमरीका और ख़ित्ते में अमरीकी इत्तेहादियों को ख़बरदार किया है कि ईरान बग़ैर किसी हिचकिचाहट के जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देगा। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ के करीब एक मुबैना अमरीकी जासूस ड्रोन मार गिराने का दावा करते हुए इसकी वीडियो भी जारी की है। जबकि ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने तस्दीक किया है कि अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात एक हसास मरहले में दाखिल हो चुके हैं। अमरीकी टीवी चैनल को एक दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि तेहरान वाशिंगटन की जानिब से पेश करदा जो 14 नुकाती अमन तजावीज़ हैं उनका जायज़ा ले रहा है और किसी नतीजे पर पहुँचने के बाद पाकिस्तान को अपना मौक़िफ़ बताएंगे। इस्माइल बकाई ने मजीद ये कहा कि सुप्रीम लीडर तमाम हालात और पेशरफ्त की निगरानी कर रहे हैं, उनकी इजाज़त के बगैर कोई कदम नहीं उठाया जाता। एक और डेवलपमेंट ये हुई है कि अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में पाकिस्तान की अमन कोशिशों की हिमायत में करारदाद पेश की गई है। इस करारदाद में पाकिस्तान को ईरान जंग के दौरान एक गैर जानिबदार और काबिल एतमाद सालिस करार दिया गया है। करारदाद के मतन में ये कहा गया है कि ईरान जंग के दौरान पाकिस्तान ने न सिर्फ फरीकैन के दरमियान सिफारती राब्ते कायम रखने में अहम किरदार अदा किया, बल्कि जंगबंदी और तामीरी मुज़ाकरात की राह हमवार करने में भी भरपूर ताउन किया। अमरीकी करारदाद में पाकिस्तान की जानिब से सफारती वफूद की मेज़बानी और मुज़ाकरात के लिए खुसूसी इंतज़ामात को भी सराहा गया। साथ ही साथ सऊदी हुकाम ने भी एक और खबर आई है कि ये वाज़े किया है कि सऊदी अरब ने किसी को अपनी फ़िज़ाई हदूद जारहियत के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी हुकाम ने कहा है कि कुछ अनासिर सऊदी मौक़िफ़ को गलत अंदाज में पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये जो सीज़ फायर बरकरार है या नहीं, ये जो ताज़ा झड़पें हैं, ये सीज़ फायर पर किस तरह से असरअंदाज हो सकती हैं। और अमन मुआहदे के हवाले से बहुत बात हो रही थी कि ये बहुत करीब पहुँच गए हैं ईरान और अमरीका किसी अमन मुआहदे के। ये मामलात हैं जिन पर प्रोग्राम में सबसे पहले बात होगी और पाकिस्तान के साबिक नुमाइंदा खुसूसी और सीनियर सिफारतकार आसिफ दुरानी साहब मेरे साथ मौजूद होंगे। उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं। आसिफ दुरानी साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त। आसिफ दुरानी साहब, बड़े मिक्स सिग्नल्स हैं अभी जो हम देख रहे हैं। एक तरफ रिपोर्ट हो रहा है कि डील होने जा रही है, बात बन गई है, लेकिन साथ ही ये भी पता चलता है कि आबनाए हुर्मुज़ में एक दूसरे के जहाज़ों पर, जज़ायर पर फायरिंग भी जारी है, मिसाइल फेंके जा रहे हैं। आपसे समझना चाह रहा हूँ कि इस वक्त ये क्या हो रहा है और ये मिक्स सिग्नल्स क्यों हैं और ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए, असल जो अहम काम हो रहा है वो नेगोशिएशंस चल रहा है। अभी पहले 3 पेज की बात चल रही थी, अब 1 पेज का एग्रीमेंट आ रहा है। तो ये जो है, इसका मतलब ये है कि दे आर कीपिंग द पीपल इन गुड ह्यूमर, कि ताकि वो जो है बिल्कुल ही जो है दिल ना छोड़ दें और डिस्पोंडेंसी ना बढ़ जाए। आपने ये भी देखा होगा कि जैसे पिछले 3-4 दिन से ऑयल प्राइसेस भी जो है वो नीचे की तरफ आई हैं। वजह क्या है? वजह यही है कि इससे जो है बेचैनी ज़्यादा बढ़ती है। तो ये जो आपने वायलेशन की बात की, ये नेचुरल है, होती हैं। इस वक्त जो पॉज आया है उसमें ईरान ने जिस तरह से कोशिश की कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से अपने शिप निकाले, अमेरिकन उसको रोका, और अमेरिकन ने जो इजरायली पोर्ट है, सॉरी ईरान के पोर्ट्स हैं, उनको जो है ब्लॉकेड, उस पर भी हमला की कोशिश की है। अगरचे वो उससे कोई उस तरह के नुकसान नहीं है, जिसका मतलब ये है कि वार्निंग शॉट्स हुए हैं, ये कोई एक्चुअल हमले उस तरह से नहीं हुए। और ये इस बात की तरफ भी जो है इशारा करते हैं कि अब दोनों साइड से ये वो उस स्टेज पे आ गए हैं कि जहाँ पे अब उनको एक फैसला करना होगा। ये ड्राफ्ट जो हैं आगे पीछे होते रहे हैं, ये हाथ दोज हैव बीन चेंजिंग हैंड्स, लेकिन अब मेरे ख्याल में प्रेसिडेंट ट्रंप जो है उनका भी जो है सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है, और वो ये भी देख रहे हैं कि उनके जो
آئندہ ابھی آنے والے اسٹیٹ الیکشنز ہیں وہاں پہ بھی ان کو کانگریس کے الیکشنز ہیں وہ ان کو ان کی پارٹی کو جیتنا ہے ورنہ تو پھر بالکل ہار جائیں گے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ خود لیم ٹھیک. ڈک پریزیڈنٹ ہو جائیں گے تو اس سے وہ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے. تو یہ تمام فیکٹرز اگر اچھا. آپ اس کو ساتھ دیکھ لیں تو پھر یہ لگ رہا ہے کہ اب جنگ جو ہے وہ جاری رکھنا ممکن نہیں. اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ یہ جو جنگ ہے اس نے امریکہ کو وہ اہداف جو ان کے تھے وہ میرے خیال میں پورے نہیں ہوئے جی. اور اس میں ان کا بڑا ہدف اچھا. رجیم چینج تھا. اگرچہ پریزیڈنٹ ٹرمپ فرماتے ہیں کہ انہوں نے رجیم چینج کر دی ہاں. لیکن ایسا ہوا نہیں کیونکہ سسٹم تو وہی چل رہا ہے اور اچھا. وہ جو کلرجی رول ہے وہ ایران کے اندر بہرحال موجود ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ ایران ٹھیک کو ہے لیکن دورانی صاحب اس میں جو انفراسٹرکچر تو جوہری بہت معاملات کمزور ہیں مین ایشو اس کو سمجھا جا رہا تھا. صدر ٹرمپ نے آج بھی اس حوالے سے بات کی اور کہا کہ ایران کو جوہری ہتھیار نہیں بنانے دیں گے. تو یہ جو بیانات تو بڑے جارحانہ ہیں اس حوالے سے, تو آپ کے خیال میں اس کو بھی ابھی دیکھا جائے گا یا پھر بعد میں جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ کوئی بات ہوگی؟ اس حوالے سے معاملات آپ کے خیال میں کہاں پر کھڑے ہیں؟ میرے خیال میں یہ بھی ایک گیمکری ہے کیونکہ جوہری معاملات جو ہے وہ ایکچولی جو بلک ہے وہ جے سی پی او اے میں حل ہو چکے ہیں اور ایران اس پہ ایگری کر چکا ہے. اگرچہ امریکہ جے سی پی او اے سے نکل گیا تھا لیکن اصل چیز کیا ہے؟ اصل یہ ہے کہ ایران نیوکلیر روٹ یعنی ویپنز روٹ اڈاپٹ نہ کرے, وہ گارنٹیز اپنی جگہ میں. جی. لیکن اگر امریکہ یہ چاہتا ہے کہ ایران بالکل ہی اپنے دماغوں سے نکال دے, بھول جائے, ان کے سائنٹسٹ جو ہے وہ یہ کہہ تو نہیں رہے ہیں لیکن وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ سائنٹسٹ بھی حوالے کر دیں, تو ایسا نہیں ہوگا. اس میں جو ہے یہ سائنس ہے اور اس کا ڈیول یوز بھی ہو سکتا ہے لیکن ایران کا انڈر این پی ٹی جو ہے یہ رائٹ ہے کہ اس کو ایکسس ہو پیسفل نیوکلیر ٹیکنالوجی کی طرف. وہ امریکہ جو اس کو ڈینائی نہیں کر سکتا ہے اور یہ ان کے لیے سب سے مخمصے کی بات ہے. لیکن میرے نزدیک اصل ہدف ان کا رجیم چینج تھا اور وہ بہرحال ان کو ٹھیک. حاصل نہیں ہوا. اور یہ اس میں بھی اسپوائلر کا رول جو اچھا. ہے وہ نیتنیاہو کا, اسرائیل کے پرائم منسٹر کا, ان کی وجہ سے امریکہ نے جو ہے یہ قدم اٹھایا اور اس سے پہلے بھی امریکہ خود بھی کرتا رہا ہے. تو دے آر ہینڈ ان گلو امریکہ اور اسرائیل. تو اس لیے یہ جو آپ کے پاس اس وقت جس طرح سے آپ بلڈ اپ اور جو بھی دیکھ رہے ہیں اس میں میرے خیال میں جی. اب وہ بات نہیں رہی. ٹھیک ہے. اور اب مذاکرات کے حوالے سے آپ کو لگتا ہے ابھی بھی پاکستان ریمینز دا اونلی میڈیٹر, جو پیغامات کا تبادلہ ہو رہا ہے, جو ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے, اور اگر ایسا کوئی ممکنہ معاہدہ ہوتا ہے تو ہماری ترجیحات کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں پاکستان نے جو میڈیٹر کا رول ہے وہ میرے خیال میں بڑے احسن طریقے سے نبھایا ہے جس کی ایکنالجمنٹ پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی کر رہے ہیں اور ایران نے بھی کیا ہے اور انٹرنیشنلی بھی اس کو ایکنالج کیا گیا ہے. میرے خیال میں کوئی ایسا دن نہیں جاتا پچھلے 2 مہینے سے کہ پاکستان جو ہے اس کا ذکر نہ ہو رہا ہو اور ہمارے فیلڈ مارشل اور ہمارے پرائم منسٹر اور ڈپٹی پرائم منسٹر کا ذکر نہ ہو رہا ہو. تو اور پھر یہ کہ یہ شٹل ڈپلومیسی بھی رہی ہے. وہ جو ہائی پروفائل وزٹس ہیں وہ تو اپنی جگہ تھے لیکن اس کے علاوہ بھی جو ہے آنا جانا اور بات چیت اور وہ مختلف ذرائع سے جو میسیجز ایکسچینج ہو رہے ہیں وہ ہو رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اب آپ اس سٹیج پہ آ گئے ہیں کہ اب بات ہو رہی ہے 1 پیج ایم او یو یا ایگریمنٹ کی. تو یہ ٹھیک ہے, اس میں جی. جو جوہری ایشو رہے گا وہ اس کو میرے خیال میں وہ ایشو 20 سال میں تک ایران کچھ نہیں کرے گا یا 15 سال یا 12 سال یا 10 سال, یہ اس میں وہ ہیگلنگ کریں گے. لیکن میرے خیال میں یہ وہ ایشو ہے جس پہ ریزالو ہو سکتا اور میرے خیال میں ایران بھی اس میں کمفرٹیبل ہوگا کیونکہ ایران ایک ٹھیک ہے. سویلائزیشن ہے, ان کے لیے 15-20 سال جو ہیں وہ مانے نہیں رکھتے ہیں. اصل یہ ہے کہ ایران کا موقف کو جو ہے مانا جاتا ہے یا نہیں مانا جاتا. ایران کی انسسٹنس اس بات پہ ہے, وہ یہ نہیں کہتے کہ جی وہ, کیونکہ اگر ان کا ہدف نیوکلیر ویپن بنانا نہیں ہے تو پھر ان کا جو موقف ہے ان پرنسپل کہ وہ
اس کو ایکسس جو ہے اس کا حق ہے نیوکلیر ٹیکنالوجی کے لیے، تو وہ مان لیا جاتا ہے تو ایران میرے خیال میں کمفرٹیبل رہے گا۔ ٹھیک ہے، رائٹ، بہت شکریہ۔ آصف درانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات کر رہے تھے اس سچویشن کے اوپر، اپنا تجزیہ دے رہے تھے۔ ایک بریک لیتے ہیں، واپس آئیں گے تو کچھ بات کریں گے مارکہ حق کے حوالے سے۔